बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ कोफ्तों की वो रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो आप बड़े बड़े महंगे रेस्टोरेंट से खाते हैं, और किस तरीके से आप इन कोफ्तों को चटपटा बना सकते हैं और किस तरीके से आप इनको फ्रीज़ कर सकते हैं और कोफ्ते आपके टूटेंगे भी नहीं। इन्हीं कोफ्तों से आप दम पुलाव बिरयानी भी बना सकते हैं। कोफ्तों के जुड़े रहने का सारा सीक्रेट मैंने आपको इसमें बताया है, और चिकन के हम बना रहे हैं तो किस तरीके से इनमें जो एक मखसूस स्मेल होती है चिकन की वो भी नहीं आएगी, और आपके कोफ्ते बहुत ज़बरदस्त बनेंगे। इसके लिए आप मेरी फुल वीडियो वॉच करें। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों और अजीज़ों में शेयर कर दें, और एंड पे इसको हम थोड़ा सा हरे धनिया से गार्निश कर देंगे। चिकन के कोफ्ते बनाने के लिए मेरे पास हाफ केजी से थोड़ा सा ज़्यादा चिकन है। चिकन आपने बोनलेस लेना है, और इसमें बिल्कुल मामूली सा भी फैट नहीं होना चाहिए, और अगर इसमें ज़रा सा फैट है तो फिर आपने ऑयल इस्तेमाल नहीं करना। वैसे इसके बगैर, फैट के बगैर ये ज़्यादा सही बनेगी। ये देखें, इस तरह की आपने छोटी छोटी बोटियाँ ले लेनी है, और अगर आप कीमा यूज़ कर रहे हैं तो बिल्कुल आपने उसको बारीक पिसवाना है। अब इसका हम कीमा बनाएंगे। इसको हम डालेंगे एक चॉपर में। ये जो ब्लेड होता है ये आपने नहीं निकालना है इसका, ये ऐसे ही पड़ा रहे। और जो कीमा है उसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। जो आपकी अगर बोटियाँ हैं तो आप उनको अच्छी तरह से धो के ड्राई करें उसके बाद, वरना आपके कोफ्ते जो है ना टूट जाएंगे बाद में। इसको अब हम बंद कर देंगे। बिल्कुल इसको आपने बारीक पीसना है। ये देखिए, इसको मैंने 2 बार घुमा लिया है, तो ये देखिए बिल्कुल बारीक इसका कीमा बन गया। ये देखिए इस तरीके से। अब इसी कीमे के अंदर हम सारे मसाले डाल देंगे। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे प्याज। कच्ची प्याज आपने नहीं डालनी। अगर आप कच्ची प्याज डाल रहे हैं तो इस चॉपर में पहले आप उसको चॉप करें। चॉप करने के बाद हल्का सा नमक लगा के 2 मिनट के लिए उसको रखते हैं, और फिर किसी मलमल के कपड़े में छान के बिल्कुल उसका सारा पानी आपने निकाल लेना है। अदरवाइज़ आप तली हुई प्याज डालें, उससे उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होगा और मॉइस्चर भी नहीं होगा। ये 2 बड़े साइज़ के प्याज थे जिनको मैंने बारीक चॉप करके फ्राई कर लिया, और उसके बाद इनको जो है ना आपने अच्छी तरह से निचोड़ के घी निकाल के आपने इसमें डाल देना है। ये देखिए, अब अदरक लहसुन का पेस्ट है मेरे पास 2 टेबल स्पून, तो 1 टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे और 1 ग्रेवी के लिए रख देंगे। ठीक है। उसके बाद हरी मिर्चें 2 जिनको मैंने मोटा सा चॉप कर लिया, ये भी इसमें डाल देंगे। इसके बाद ये हरा धनिया है, ये देखिए 1 हैंडफुल हरा धनिया है, इसको भी मोटा मोटा आपने काट लेना है। और उसके बाद इसमें जो स्पाइसेस जाएंगे, 1 टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्चें, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी मिर्चें, ये रंग के लिए होती हैं, और हाफ टी स्पून हल्दी और 1 टीस्पून नमक। ये सारे मसाले आपने इसमें डाल देने हैं। और बाइंडिंग के लिए इसमें हम डालेंगे बेसन। ये 2 टेबल स्पून बेसन है, इसको मैंने अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया। जब ये पिंकिश सा हो जाए तो उसके बाद आपने इसमें शामिल करना है बाइंडिंग के लिए। पहले हम थोड़ा सा शामिल करेंगे, उसके बाद आपने दोबारा से इस चॉपर को चला देना है और इन सारे मसालों को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए आप इसको, ये देखिए ये कितना प्यारा, ये देखिए नज़र आ रहा है आपको। इस तरीके से हो जाना चाहिए। अगर आप चाहें तो 1 से 2 बार इसको मज़ीद भी पीस सकते हैं। ये देखिए, जो इसमें फैट था ना हल्का सा, ये देखें ये अलग हो जाता है, ये फिर पिसता भी नहीं है, तो अच्छा नहीं लगता। अब इस सारे को हमने इसमें से निकाल लेना है। अब कोफ्ते बनाने के लिए हमने अपने हाथों पे हल्का सा ऑयल लगाना है इस तरीके से, और जितना हमारी मुट्ठी में आएगा ना इतना सा, ये देखिए बिल्कुल ये एक्स्ट्रा हमने निकाल लेना है, और इसके हमने कोफ्ते बनाने हैं। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से हम सारे कोफ्ते बना के एक साइड पे रखते जाएंगे। आप चाहें तो इससे थोड़े से छोटे भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़े से बड़े साइज़ के बनाए हैं। अब ये जो कोफ्ते हैं, ये कोफ्ते आपके बिल्कुल ही टूटेंगे, क्योंकि इनमें हमने प्याज भी फ्राई करके डाले, और दूसरी बात यह है कि बाइंडिंग के लिए हमने बेसन का यूज़ किया है। देखिए इस तरीके से हम इनको रख देंगे। अब इनको हम करते हैं फ्राई। पकाने से पहले हमेशा आपने इनको फ्राई करना है, और अगर आप फ्रीज़ करना चाहते हैं तो इस पॉइंट पर आप इनको फ्रीज़ कर सकते हैं।
فرائی کرنے کے لیے آئل کو آپ نے ہائی فلیم پہ اچھے سے گرم کر لینا ہے. جس ٹائم بھی گرم ہو جائے تو تب آپ نے فلیم میڈیم کر دینا ہے اور ان کوفتوں کو آپ نے گولڈن براؤن کر لینا ہے دونوں طرف سے. اگر ٹھنڈے آئل میں ڈالیں گے تو یہ کوفتے آپ کے چپک جائیں گے برتن کے ساتھ ہی. اتنا ہی آپ نے ان کو فرائی کرنا ہے تاکہ یہ جو قیمے کا کچا پن ہے نا وہ ختم ہو جانا چاہیے. اتنا آپ نے ان کو فرائی کرنا ہے. یہ دیکھیں آپ گولڈن سے کلر ان کے اوپر آ گیا ہے تو اس کا فلیم آف کر کے ایک ایک کر کے ان کو ہم یہاں سے نکال لیں گے. یہ جو آپ کو براؤن سے کلر نظر آ رہا ہے نا یہ تلی ہوئی پیاز کا ہے. جب آپ اس کی پیاز فرائی کریں گے نا تو آپ نے ہلکا سا پیاز کو فرائی کرنا ہے. جو پیاز کا موئسچر ہے صرف آپ نے اس کو ختم کرنا ہے کیونکہ جب آپ اس کو کرسپی کرنے کے لیے رکھیں گے تو پیاز پڑے پڑے خود ہی اپنا کلر چینج کرتے رہتے ہیں. پیاز کا کلر ڈارک کی طرف چلا جاتا ہے. اس لیے آپ نے ان کو بہت زیادہ گولڈن نہیں کرنا, ہلکا سا آپ نے پنکش کی طرف ان کو براؤن کرنا ہے. بس اتنا ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے. گریوی بنانے کے لیے میں نے ہاف کپ کوکنگ آئل کو گرم کر لیا. یہ وہی والا آئل ہے جس میں ہم نے پیاز اور کوفتے فرائی کیے تھے. اس کے بعد یہ میرے پاس ایک بڑے سائز کا پیاز تھا جس کو میں نے چاپ کر لیا. اب ان پیازوں کو ہم نے گولڈن براؤن کر لیا. پیاز ہمارے گولڈن براؤن ہو گیا تو 1 ٹیبل اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ ہم ڈالیں گے. صرف 1 سیکنڈ کے لیے اس کو بھوننا ہے تاکہ اس کا کچا پن ختم ہو جائے. اب اس میں 2 سے 3 گھونٹ ہم پانی کے شامل کر دیں گے اور اچھی طریقے سے اس کو مکس کر دیں گے تاکہ پیاز ہماری چلے. اس کے بعد اس میں ہم مسالے شامل کریں گے. 1 ٹیبل اسپون بھر کے دھنیا پاؤڈر, 1 ٹی اسپون لال مرچ کا پاؤڈر, ½ ٹی اسپون ہلدی, 1 ٹیبل اسپون کشمیری مرچیں, ½ ٹی اسپون ہلدی اور ½ ٹی اسپون نمک. نمک کیونکہ ہم نے کوفتوں میں بھی ڈالا ہے اس لیے آپ نے اس کو یہاں پہ چکھ کے, اگر آپ کو کم لگے تو آپ تھوڑا سا اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اس مسالے کو ہم نے اچھی طریقے سے یہاں پہ بھون لینا ہے. جب اس کے آئل جو ہے نا تری اس کا کلر تھوڑا سا چینج ہو جائے اس کے بعد اگلی چیزیں آپ نے اس میں شامل کرنی ہے. اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے ٹماٹر کا پیسٹ. میرے پاس 3 درمیانے سائز کے ٹماٹر تھے جن کو میں نے بلینڈر میں تھوڑا سا پانی ڈال کے ان کا پیسٹ بنا لیا. یہ ڈال دیں گے. اب آپ نے دوبارہ تری آنے تک اس گریوی کو پکانا ہے. تری دیکھیے اس کے اوپر آنے لگ گئی تو اس پوائنٹ پر ہم اس میں ڈالیں گے ½ کپ دہی. اور دہی ڈال کے آپ نے یہاں پہ اس کو اس طرح اچھے طریقے سے پھینٹ لینا ہے تاکہ یہ جو ہے نا اس کی گٹھلیاں نہ بنے. اس کے بعد اس کو ہم 5 منٹ کے لیے کور کر دیں گے میڈیم فلیم پہ. 5 منٹ کے بعد اس کا کور کھولتے ہیں. یہ دیکھیں مسالہ ہمارا بہت زبردست دانے دار ریڈی ہو گیا ہے. تو اس پوائنٹ پر اس میں کوفتے ہم شامل کر دیں گے اور ان کو اس مسالے کے ساتھ میڈیم فلیم پہ 3 سے 4 منٹ کے لیے آپ نے بھون لینا ہے. یہ کوفتے آپ کے بالکل بھی ٹوٹیں گے نہیں. اب اس پوائنٹ پر جتنی آپ نے گریوی بنانی ہے اتنا پانی اس میں ڈالیں. آپ یہاں پہ میں تقریباً 1.5 کپ کے برابر پانی ڈال رہی ہوں اور اس کے بعد اس پانی کو ہم نے خشک بھی کرنا ہے تو اتنی گریوی ہمیں چاہیے. اگر آپ نے زیادہ بنانی ہے تو زیادہ. اس کا فلیم ہم نے تھوڑا سا تیز کیا اور کور کر کے اس کو ہم نے 10 سے 12 منٹ کے قریب پکانا ہے. جب پانی میں بوائل آنا شروع ہو جائے گا تب آپ نے فلیم میڈیم کر دینا ہے. یہ دیکھیے 10 سے 12 منٹ ہو گئے ہیں تو اس کا ڈھکن ہم کھول کے چیک کرتے ہیں. یہ دیکھیں اس کی گریوی میں آپ کو چیک کرواتی ہوں. یہ دیکھیں اس کی بہت دار گریوی بنی ہے. تو اس کا فلیم اب ہم آف کرتے ہیں. اس میں ہم تھوڑی سی 2-3 ہری مرچیں اور تھوڑا سا دھنیا گارنش کریں گے اور صرف مرچوں کے سافٹ ہونے تک 1 منٹ کے لیے اس کو ہم پکائیں گے. مرچیں ہماری پک گئی ہیں تو اینڈ میں اس میں ہم تھوڑا سا گرم مسالہ پاؤڈر شامل کریں گے اور تھوڑا سا زیرہ پاؤڈر. یہ دیکھیں اور اس کو اچھے سے ہم مکس کر دیں گے اگین. یہ دیکھیں ہم نے دم دے کے کوفتے پکائے تھے میڈیم فلیم پہ 12 سے 15 منٹ کے اراؤنڈ, لیکن کوفتے ہمارے بالکل بھی نہیں ٹوٹے. اور یہ دیکھیں پھول کے تھوڑا سا ان کا سائز بڑا ہو گیا ہے. اگر آپ چاہیں تو اس سے تھوڑے سے چھوٹے بھی بنا سکتے ہیں. اب اس کا فلیم کرتے ہیں آف اور اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. یہ لیں جی ہمارے زبردست سے کوفتے ریڈی ہیں
اور اس کے علاوہ میں نے سردیوں کے جتنی بھی ڈرائی فروٹس کے لڈو ہیں مختلف طریقوں سے بنائے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ چکن سیخ کباب کی بھی ریسیپی میں نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ ویجیٹیبل کباب کی بھی۔ اور اگر پسند آئے تو آپ چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اور یہ میں کوفتے آپ کو توڑ کے بھی دکھا رہی ہوں، دیکھیں یہ اندر سے کس قدر جوسی ہیں، یہ دیکھیں، اور یہ جڑے ہوئے ہیں۔ بائنڈنگ کے لیے ہم نے کوئی انڈے